बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर असलम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर प्रोग्राम जायज़ा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की काविशों की वजह से न सिर्फ मईशत मुस्तहकम हो गई बल्कि शरह सूद 22% से 13% पर आ गई है। पेशावर की आवाम की इस हवाले से क्या राय है, आइए आपको दिखाते हैं। जी, बाजोड़ी गेट पेशावर में मैं मौजूद हूँ। यहाँ पर लोगों की राय हम जान रहे हैं, कैसे यहाँ पर रह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ की जो मकामी हुकूमत है KPK की, वो कैसे जी। चल रही है? के हुकूमत कुछ नहीं कर रही जी, वो तो अपना बस कुर्सी के पीछे लगे हुए हैं। ख्याल करे आदमी का, गरीब का ख्याल करें। ये तो नहीं है, मालदार लोगों को तो वो तो गुजर जाते हैं, उसके तो है उसके साथ, लेकिन मजदूर आदमी तो कुछ नहीं है। मजदूर तो तबाह बर्बाद है। वज़ीर आला KPK आप लोगों का कोई ख्याल रखते हैं? क्या ख्याल रखते हैं? अगर उसके पास चले भी जाओ या कोई नौकरी के लिए या कुछ और चीज़ के लिए, तो बस इधर उधर कर देते हैं, बस किस्सा ख़त्म। इधर तो आदमी अपनी पूछताछ भी नहीं कर सकता कि आदमी पूछताछ अपनी कर ले। अच्छा सर, ये जो एहतजाज शुरू हो जाते हैं हर थोड़े अरसे बाद, जी यहाँ से अक्सर लोग KPK से लोग फिर जो है इस्लामाबाद की तरफ रुख करते जी। हैं, उस बारे में क्या ख्याल है आपका? ये सर जी, ये तो मेरा दिल तो ये कहता है ना कि ये आदमी जो उधर जाते हैं, ये अलग उलग करते हैं, कितने तबाही बन गई है। ये तो ऐसी फजूल बात है। एहतजाज नहीं करना चाहिए? नहीं जी, इस तरह एहतजाज करो कि पुरअमन तो हो ना। ये तो नहीं है कि तुम जाओ उधर हल्ला गुला करो, डस गप करो। ये अच्छी बात नहीं है। आप ये जो एहतजाज होता है, जो कर रहे होते हैं, इसको सपोर्ट नहीं करते इसका मतलब? नहीं, हम नहीं कर, क्योंकि हम अपना सपोर्ट नहीं कर सकते। एहतजाज का क्या सपोर्ट करेंगे? क्या सपोर्ट करें? एहतजाज पर क्या होता है? सारा फायदा हुकूमत वाले को चलता है, गरीब तो वही तबाह है। यहाँ पे हुकूमत से खुश हैं ये जो मकामी यार KPK? नहीं, खुश नहीं है जी, नहीं। मैं तो खुश नहीं हूँ, अगर कोई और खुश हो तो हो, लेकिन मैं खुद खुश नहीं हूँ। कैसे हालात हैं यहाँ के, पेशावर के हालात कैसे हैं? सब जानते हैं कि क्या हालात है, बस सब लगे एहतजाजों पर। आवाम का तो कुछ भी नहीं, हमारा तो वही हाल है, आवाम का तो वही सिस्टम है। यहाँ के जो KPK की हुकूमत है वो आपके लिए कुछ कर रही है? नहीं, आवाम के लिए तो कुछ नहीं कर रही मना, बस अपने फ़िलहाल ये इस 5 सालों में तो कुछ भी ख़ास नहीं हुआ इसमें। जी, पेशावर सदर में हम मौजूद हैं। यहाँ पर मुख्तलिफ लोगों से हम उनकी राय जान रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसे देख रहे हैं मुल्क के हालात को? अल्हम्दुलिल्लाह, अगर नज़रिए ऊपर आप इस्लामी देख लो तो हम पर अल्लाह ताला का बहुत बड़ा रहम व करम है। जो हमारे सियासी इश्यूज़ है, जो इख्तिलाफात है, ये हमें लड़वा रहे। कभी महंगाई का हमें बताते, कभी हमें कह रहे कि वफाक हमें नहीं छोड़ रहे हुकूमत, जो हमारी KPK की हुकूमत है 2013 से PTI की। उन लोगों ने हमारे लिए कुछ नहीं किया सिवाय जल्द से जुलूस के। हमारे मुल्क के हालात इस तरह बेहतर होंगे कि ये आपस में बैठ के जो हमारे सियासी लीडर है, जो बड़े, जो ये मुल्क चला रहे, वो आपस में बैठ के पेशावर का, ये KPK का जो मसला है, वो जाके इस्लामाबाद रोड बंद करते हैं तो इससे मसले और ज़्यादा बढ़ते हैं। 2013 से हमारी PTI की हुकूमत है, हमारे लिए उन लोगों ने क्या किया है सिवाय जल्द से जुलूस के। आप अगर अपने लोगों को, मतलब आप KPK की हुकूमत आपके हाथों में, उमर भाई, आप अपने लोगों को फ़ायदा देना चाहते हो तो आपने इनको निकाल के लड़वाने के लिए पंजाब नहीं लेके जाने। आप खुद जाओगे, आपके पास अथॉरिटी है, आवाम ने आप लोगों को चुना हुआ है कि आप मेरे लिए बदलाव लाओगे। हम इन चीज़ों के वो नहीं है मोहताज कि हमारे लिए 52 से 60 रुपये से यूनिट लाओ 13 रुपये। हम ये भी नहीं चाहते। जो हमारा हकूकी हक है हमें वो दिला दो। आपको पता है आप KPK से लोग जाते हैं उमर भाई, तो वो ऑलमोस्ट कंटेनर रखते हैं, रोड ब्लॉक करते हैं, तो इससे आपका एक दिन मोटरवे बंद होने से आपका पाकिस्तान 10 साल पीछे चला जाता है। अगर कोई समझता है, कोई एजुकेटेड, तो वो इन बातों को समझ के अपने काम पे जाते, ना कि जल्द से जुलूसों पे जाते। इंटरेस्ट रेट जो कम हुआ है, यानी
13% تھا جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے. کیسے دیکھ رہے ہیں انہوں نے ان کی ایفرٹس کیا ہے 13% پر آ گیا؟ 13% سے جب یہ آ گئے تو آلموسٹ آپ کے پاکستان میں کاروبار اور بھی مزید اچھے ہوں گے، کیونکہ 22 سے 13 مطلب 9% کم ہوا ہے. 9% ہمارے لیے بہت بڑا فائدہ ہے. آپ کو یاد ہے کہ ہمارا بل جو یونٹ ہے وہ 13 روپے چڑھتا تھا، پیٹرول 13 روپے مہنگا ہوتا تھا، ڈیزل 13 روپے اور سستا کتنا ہوتا تھا 50 پیسہ 60 پیسہ. اگر یہ 13 روپے مہنگا ہوئے اور یہ 8 روپے سستا ہوئے تو بہت فائدہ ہوگا. یہ جو ہمارے شرح سود تھا 22%، یہ 13 پہ آ گئے تو یہ آلموسٹ ہمارا فائدہ ہی فائدہ ہے. ہم وفاق حکومت سے اور بھی بہت مشکور ہے وفاق حکومت کا. شہباز شریف کا میں بہت بڑا فین ہوں. پشاور میں ہم موجود ہیں، یہاں پر لوگوں سے گفتگو کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کے؟ اللہ کا کرم. کیسے دیکھ رہے ہیں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی جانب سے جو انٹرسٹ ریٹ کم کیا گیا؟ شہباز شریف پرائم منسٹر کی جانب سے جو انٹرسٹ ریٹ کم کیا اس کا بہت فائدہ ہے. عام پبلک کو بہت فائدہ، عوام کو بہت فائدہ ہے. اس کی وجہ سے مارکیٹ میں بھی بہت اچھا وہ آ رہا ہے، بیک اپ بہت اچھا آ رہا ہے. جو ہماری گورنمنٹ ہے کے پی کی، اس کی وجہ سے ہم بہت وہ ہے. باقی جو وفاق کر رہی ہے وہ بہت زبردست ہے. اگر آپ اسلام آباد پنڈی یا اس سائڈ پہ جاتے تو اس سائڈ پہ ہمارے بہت سے یہاں پہ دوست ہیں مارکیٹ سے گئے، وہ اس سائڈ پہ بہت خوش ہے. وہ کہہ رہے ہیں یہاں پہ کوئی مسئلہ ہی نہیں. ہم یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تو کبھی کوئی دھرنا ہوتا ہے، کبھی کیا ہوتا ہے، کبھی کیا ہوتا ہے، اور ہمارے یہاں پہ مارکیٹ میں کوئی بھی نہیں ہے. بہت خراب ہے ہماری مارکیٹ. ہم وفاق کی طرف سے تو بہت خوش ہے. وفاق کی جانب سے جو چیز بھی کاروبار میں وہ بہت اچھی ہے. ہماری جو لوکل گورنمنٹ کی وجہ سے ہم بہت پریشان ہیں. جو ہمارے باقی بھائی یہاں سے پنڈی گئے ہیں، اسلام آباد شفٹ ہوئے، لاہور موو ہوئے، کراچی موو ہوئے، وہ وہاں پہ بہت خوش ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ کاروبار کا فلو بہت تیزی سے آگے جا رہا ہے اور بہت صحیح جا رہا ہے. لیکن ہمارا جو کے پی کے کی گورنمنٹ ہے اس کی وجہ سے ہمیں بہت ٹینشن ہے، بہت مشکلات ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے انٹرسٹ ریٹ جو 22% سے 13% پر کیا گیا، اس پر پشاور کے رہائشیوں کی اور جو کاروباری حضرات ہیں ان کی رائے ہم جان رہے ہیں، ان سے گفتگو کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے دیکھ رہے ہیں پرائم منسٹر کے اس انیشیٹو کو جو معیشت کو مضبوط کرنے کے حوالے سے اقدامات ہیں؟ یہ تو اچھا جا رہا ہے جو انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے، تو اس سے یہ ہوگا کہ جو پیسے جو بینکوں میں پڑے ہیں یہ جو ہے نا مارکیٹ میں آ جائیں گے اور اس سے کاروبار اچھا ہو جائے گا. آپ یہاں پر پشاور میں کاروبار بھی کر رہے ہیں، کیا حالات ہیں کام کے؟ کام کے حالات تھوڑے ادھر کمزور ہے. مارکیٹ میں جو ہے نا ایسا ہے کہ مندی کا رجحان ہے. یہ جو احتجاج ہوتا ہے اس حوالے سے کبھی احتجاج اسلام آباد پہ، کبھی رخ کرتے ہیں لاہور کا، کاروبار کتنا متاثر ہوتا ہے؟ کاروبار ایسا آپ سمجھ لے کہ 50-50 متاثر ہوا ہے. اور اکنامک کنڈیشن ادھر صوبے کی اچھی نہیں ہے. ہم ہر کسی سے سن رہے ہیں، مطلب ہے دوستوں میں یہ ہم اپنے ڈسکس کرتے ہیں نا کاروباری حضرات میں کہ کیا چل رہا ہے نا، مارکیٹ خراب ہے. تو اس کا یہ ایک ہی ایشو ہے کہ ادھر جو ہے نا حالات تھوڑے ٹھیک نہیں، کوئی یہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی خراب ہے. تو یہاں پر مسلسل اب صوبے میں تو حکومت ہے پی ٹی آئی کی، تو وہ آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ خاصی کنڈیشن جو ہے نا کنسنٹریشن ان کے صوبائی حکومت کی جو ہے نا وہ اس پہ نہیں ہے. کیا سمجھتے ہیں کیا ہونا چاہیے ایک عام شہری کی حیثیت سے؟ یہ تو ابھی اچھی بات ہے کہ یہ جو سیاسی پارٹیاں جو ہے ابھی مذاکرات کر رہے ہیں، تو اس کا انشاءاللہ اگر یہ کامیاب ہوئے تو اس کا فروٹفل نتیجہ عوام کو ملے گا، خاص کر اس صوبے کے عوام کو، خیبر پختونخوا کو. کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اکثر احتجاج ہوتا ہے، ادھر سے لوگ جاتے ہیں تو ایک تو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں، ان کا اپنی پارٹی ہے، اپنا رائٹ ہے، لیکن اس وجہ سے عام لوگ بھی سفر ہو رہے ہیں. عام لوگ جو مختلف کاروبار یا کس وہ صورت میں اسلام آباد جا رہے تو پھر ان کو بھی پولیس والے تنگ کرتے ہیں. ان کا بھی مطلب یہ ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو وہ دیکھتے ہیں، لیکن اس میں عام لوگ بھی سفر ہو رہے ہیں. تو یہ ایک بہت نیگیٹو امپیکٹ. تاجر ہیں تو آپ کا کاروبار بھی متاثر ہوتا ہے؟ ہاں بالکل، ہمارا کاروبار بہت متاثر ہے. ہمارا نہیں ہے، سارے صوبے کا کاروبار جتنے بھی مطلب ہے مختلف. یہ تو موبائل کا فیلڈ ہے، اور بھی بہت فیلڈ ہے، یعنی کپڑے کا مثال کے طور پر جتنے بھی آپ ملے ہوں گے مختلف تاجروں سے تو آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ یہ سارے جو لوگ ہیں نا یہ متاثر ہیں، خاص کر صوبے کے. آپ کی بزنس کمیونٹی میں مختلف لوگوں سے ملاقات بھی ہوتی ہوگی، جس طرح بھی آپ بات کر رہے تھے کپڑے کے بھی تاجر ہوتے ہوں گے، تو وہ کیا رائے رکھتے ہیں؟ تو یہ صورتحال ہے کہ مطلب صوبے کے جو حالات ہے آج کل، امن و امان اور پھر سیاسی، یہ دونوں خراب ہے.
तो आप खुद समझ लें कि इसमें मतलब है क्या इकनॉमिक एक्टिविटीज़ इस सूबे में होंगी। तो मतलब ये है कि जो इन्वेस्टर है वो भी नहीं आ रहे, और ये जो लोकल जो इन्वेस्टर है वो भी इधर थोड़े तंग है, तो वो इधर से माइग्रेट हो रहे, लाहौर और मतलब है इस्लामाबाद, ये इधर से कराची, ये इधर से माइग्रेट हो रहे, क्योंकि मुसलसल काम नहीं है तो लोग बस तंग आ चुके हैं। तो वो कहते हैं इधर रोज़गार नहीं है, कारोबार नहीं है, चलो उधर जाते हैं, उधर अपनी किस्मत आजमाई करते हैं। और दूसरा एक चीज़ है जो मैं अपने आप से आपको कहता हूँ कि हम उस पर बहुत खुश है, ये जो डॉलर रेट है ना, ये स्टेबल है ना, तकरीबन 1 साल से स्टेबल है। तो इस वजह से जो है ना कारोबार थोड़ा लोगों को समझ आ रहा है। पहले तो लोग कमाई करते थे और देखते थे कि यार हमने तो कमाई की है, लेकिन डॉलर का रेट ऊपर चढ़ जाता था तो वो अपना हिसाब करते तो डॉलर के हिसाब से वो नफ़ा नहीं होता था। वफाकी हुकूमत को जाता है कि उन्होंने कंट्रोल किया है। हाँ, उन्होंने कंट्रोल किया है, ये तो हर कोई मानेगा। ये तो एक पॉजिटिव चीज़ है कि इन्होंने इसको स्टेबल किया है। शुबा बाज़ार पेशावर में हम मौजूद हैं, यहाँ पर शहरियों से हम गुफ्तगू करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे देख रहे हैं हालात को? और हालात बहुत बिगड़े हुए हैं, बहुत बिगड़े हुए हैं, पुख्तूनख्वा के स्पेशल बिगड़े हुए हैं, क्योंकि जिन लोगों पे हमें तकिया था, जिनको हम हीरो समझते थे, वो हमें बर्बादी की तरफ ले गए, बल्कि पूरा बर्बाद कर गए। हम लोगों का गिला ये मुल्क की सतह पे इनको मौका मिला है, ये कुछ नहीं किया उन्होंने, उल्टा गड़बड़ेशन पैदा कर दी है सूबे के हिसाब से। तो यहाँ पे इनको चाहिए था, यहाँ पे ये तीसरी दफ़ा मुसलसल ये हुकूमत कर रहे हैं, इनका यहाँ पे KPK बनना चाहिए था, हर चीज़ हमारे पास होनी चाहिए थी, एक पे प्लान होनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं हो रहा, बस यही हुल्लड़बाजी है और यही तबाही है। तो हम इसको सपोर्ट नहीं करते। जितना पुख्तूनख्वा है, ये मैं आपको धड़ल्ले से कह सकता हूँ, एतबार से कह सकता हूँ, ये पूरा पुख्तूनख्वा माशाल्लाह पाकिस्तान पे खड़े होने वाला है और पाकिस्तान के साथ ही है। ये हमारा अपना मुल्क है, हमारे बुज़ुर्गों ने कुर्बानी दी है, हम भी देंगे। और साथ में ये रिक्वेस्ट भी करता हूँ पूरे मुल्क से, वज़ीर आज़म साहब से, जो भी हैं, कि खुदारा इस सूबे को प्यार की नज़र से देखा जाए। हम आपके लोग हैं, हम किसी पार्टी के साथ नहीं हैं, हम पाकिस्तान के साथ हैं, हमारे बुज़ुर्ग पाकिस्तान के साथ रहे हैं। ये मेजॉरिटी में पठानों का इलाका है। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग गैरती भी हैं और अपने वतन के लिए जानें दी भी हैं, दे भी सकते हैं, आगे भी दे सकते हैं। हमें फ़ख्र है पाकिस्तानी होने पे, लेकिन खुदारा आवाम का सोचा जाए। स्पेशली KPK में हालात बहुत नाजुक हैं, यहाँ पे गरीबी बहुत ज़्यादा है, बेरोज़गारी है, बहुत से मसाइल हैं। तो हम ये रिक्वेस्ट करेंगे यहाँ से, पेशावर से, KPK से मैं रिक्वेस्ट करूँगा ख़ुसूसी तौर पे वफाक से, कि अगर ये कुछ करते हैं कि नहीं करते, आप अपनी नज़र से, अपने हाथ से जो कुछ हो सके आप करो। आप लोगों की मेहरबानी होगी, अल्लाह इस मुल्क को भी आबाद रखे, और ये सब चलता रहे। हमें फ़ख्र है पाकिस्तानी होने पर, इंशाल्लाह होता रहेगा हमारी नस्लों फ़ख्र है पाकिस्तानी होने पर, इंशाल्लाह ये मुल्क कायम दाइम रहेगा। शरह सूद 22% से 13% पर आगे इंटरेस्ट रेट जो है, कैसे देख रहे हैं? नो, ये तो बहुत अच्छा काम हुआ है, तकरीबन पैसा मिलने में थोड़ा आसानी होगी और इसके साथ काम भी चलेगा। जब काम चलेगा तो मुल्क चलेगा, जब काम रुक जाते हैं तो मुल्क रुक जाएगा ना। तो इसलिए तो ये बहुत अच्छा काम हुआ है और इस पे हम बहुत खुश हैं, ताकि जो इसमें कारोबार थोड़ा आगे जाएगा, जब कारोबार जाएगा तो मुल्क आगे जाएगा, जब मुल्क आगे जाएगा तो ये सब के लिए बेहतरी है, और हुकूमत के लिए भी, आवाम के लिए भी है। तो जितना हो सकता है हम तो ये कहना चाहते हैं कि थोड़ा और भी आसान करे, ताकि शहरी को थोड़ा सुकून, थोड़ा वो मिल जाए ना। लोगों को महंगाई ने बहुत तड़पा दिया, तो ताकि थोड़ा उनको रिलीफ मिल जाए, थोड़ा उनको पैकेज मिल जाए। जब ये कारोबार आगे जाएगा तो मुल्क आगे जाएगा, जब कारोबार आगे जाएगा तो मुल्क आगे जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के हवाले से क्या कहेंगे? बस ये तो बहुत अच्छा काम किया और हम इससे खुश है कि इसने इतना आवाम को, जो हम वो वज़ीर आज़म चाहिए जो आवाम को आसानी देते है, जो महंगाई ख़त्म करते, ताकि जो भी आ जाए, मगर जब आवाम को रिलीफ मिलते हैं ना तो आवाम उनको पसंद करते हैं। सदर रोड पेशावर में हम मौजूद हैं, शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जा रहे हैं, लोगों की आरा जान रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे देख रहे हैं इंटरेस्ट रेट कम हुआ है?
ये तो बहुत बड़ा इकदाम है हमारी हुकूमत की तरफ से कि इंटरेस्ट रेट कम हो गए, बैंकों से जो पैसे निकले आएंगे। मार्केट जो है आजकल बहुत ज़्यादा मंदी चल रही थी, ये इंस्टेंट रेट की वजह से अभी पैसा जो है मार्केट में आएगा तो इंशाल्लाह मार्केटें चल जाएंगी। लेकिन जो जिस तरह आप कह रहे हैं मार्केटें चल जाएंगी, कारोबार में लोग पैसा लगाएंगे, तो हुकूमत जो है वो मईशत की मजबूती और बेहतरी के लिए जो इकदाम करी उससे मुतमईन है। ये असल में प्रॉपर्टी का काम पिछले सालों से बैठा हुआ है, मार्केट में इधर जो है पैसे नहीं आ रहे, लोगों के सारे बैंकों में पड़े क्योंकि वो रेट अच्छा दे रहे, प्रॉफिट उसको मिल रहा है। अभी उन्होंने जो ये इकदाम उठाया तो ज़ाहिरन सारी पैसे जो है मार्केट भी आएंगे, मार्केट में काम चलेगा तो हमारी मुल्क की जो है एक मईशत बेहतरी की तरफ जाएगी। जी, इंटरेस्ट रेट 22% से 13% पर आया, महंगाई भी की जो शरह है वो 5% से नीचे आ गई, कैसे देख रहे हैं? माशाल्लाह जो काम शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं ना, जो बैंकों से लोगों ने इंटरेस्ट किए है उसके साथ कारोबार का बहुत अच्छा असर पड़ा हुआ है, तो काम भी बहुत अच्छा है। लोगों ने पैसे निकाल दिए बैंकों से तो आजकल काम बहुत अच्छे हुए। जिस वक्त हमें ज्वाइन किया है सदर सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री पेशावर फ़ज़ल मुकीम ख़ान ने। फ़ज़ल साहब बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले अपना कीमती वक्त देने के लिए। फ़ज़ल साहब, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जब इक़्तिदार में आए तो इंटरेस्ट रेट 22% था, अब 13% पर आ गया है, कैसे असरात देख रहे हैं इसके बिज़नेस पर, क्या मुरतब होंगे? ये हमारी सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ की ख्वाहिश थी कि ये जो मार्कअप रेट है इसको कम से कम किया जाए, बल्कि सिंगल डिजिट पे लाया जाए। ठीक है जी, मैं अपने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने 22% से कम करते करते 13% तक लिया है, और इंशाअल्लाह ताला मैं अल्लाह ताला से उम्मीद रखता हूँ कि जैसे जून ख़त्म होगा तो सिंगल डिजिट पर लाने में कामयाब हो चुके होंगे। लेकिन मैं ये कहता चलूँ कि बल्कि प्राइम मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब जैसे आपने मार्कअप रेट कम किया तो सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इसको खुशाइंद करता है और इसको खुशअस्लूबी से एक्सेप्ट करता है कि जी जो काम आपने किया बहुत अच्छा किया। लेकिन इसके साथ आपको दूसरा स्टेप उठाना पड़ेगा। वो स्टेप ये है कि जितने भी पाकिस्तान में डिपॉजिट हैं वो 17 to 19% KPK डिपॉजिट दे रहे हैं तमाम बैंकों को, जबकि उससे लैंडिंग जो लोगों को लोन दिया जा रहा है वो 0.97% है। तो लिहाजा इस जो हमारी जो 19% जो डिपॉजिट है उसमें 8 से 9% या 7.5 या 7% लोनिंग हमें होनी चाहिए, जो नहीं दे रहे। जब आप बैंकों से बात करते हैं वो आपसे फ़ाइल ले लेते हैं, आपसे लाखों रुपए का खर्चा करवा लेते हैं, और जब टाइम आता है तो बोलते हैं रेड जोन है या आप एलिजिबल नहीं हैं। भाई हम एलिजिबल क्यों नहीं थे? जब आपने 6 महीने हमारा टाइम वेस्ट कर दिया, लाखों रुपए का फ़ाइलों पे खर्चा करवा दिया, और आप एट द एंड हमें कहते हैं कि आप एलिजिबल नहीं हैं या ये रेड जोन है। तो लिहाजा हमने कई मरतबा प्राइम मिनिस्टर साहब को लेटर भी लिखा, और हमने स्टेट बैंक को भी लेटर लिखे, और स्टेट बैंक को कहा भी कि खुदारा यहाँ की इंडस्ट्री जो थी वो अपने सेल्फ सफिशिएंट फंड से अब काफ़ी नीचे उनका जो गुजर बसर का लेवल है वो नीचे गिरता चला जा रहा है। जब वो नीचे गिरेगा तो इनको डेफिनेटली लोनिंग की ज़रूरत पड़ेगी। हम कोई बड़ी लोन की बात नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं जो छोटे दुकानदार लोग हैं, जो अच्छे डिस्ट्रीब्यूटर टाइप लोग हैं, इनको 50 लाख 1 करोड़ रुपए तक का लोन दिया जाए, और जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो बड़े डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जो बड़े माल्स वगैरह हैं, इनको ठीक ठाक लोनिंग की जाए। जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने इतने एफर्ट्स करके 22% से 13% पे लाए, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब को ये एक्शन लेना चाहिए कि वो इतनी खूबसूरत तरीके से इसको बड़े कम अरसे में इस मार्कअप रेट को इन्होंने बहुत नीचे लेकर आए। लेकिन वो कौन से हाथ हैं, वो कौन से लोग हैं कि जो यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर को ठीक नहीं देखना चाहते और लॉ एंड ऑर्डर को ख़राब करना चाहते हैं? क्यों कि प्राइम मिनिस्टर की इतनी बड़ी मेहनत पे हम सब लोगों को खुशी का इजहार करना चाहिए। लेकिन कई लोग खफा हैं कि जी हमारे लिए क्या 22% या 13%, हमारे लिए तो एक ही बात है, क्यों हमें तो लोन दिया ही नहीं जाता, हमें कहा जाता है कि ये रेड जोन है। तो लिहाजा मैं आपके PTV चैनल के तवसत से प्राइम मिनिस्टर साहब से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदारा KPK भी आपका छोटा भाई है, तो आप
KPK کے لوگوں کو ٹائم بھی دیں, ان سے بزنس کمیونٹی سے ملاقات بھی کریں اور ان کو اپنی کاوشیں بتائیں کہ ہم یہ KPK میں کیا کرنا چاہتے ہیں, وہ کون سے انتکھے ہاتھ ہیں, ان کو بھی ان کو ڈیفیوز کرنا پڑے گا. جب ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ کم ہوتا ہے تو بینکوں سے لوگ پیسے نکالتے ہیں اور پھر کاروبار میں آتا ہے وہ پیسہ, پھر مارکیٹ میں آتا ہے, کس طریقے سے بزنس جو ہے وہ فلرش ہوتا ہے. دیکھیں جی, بات ہی نہیں, جب بینک لمبے چوڑے مارک اپ دے رہے تھے تو سارا پیسہ بینکوں میں چلا گیا تھا. اب بینکوں کے مارک اپ ریٹ دن پہ دن کم ہوتے چلے جا رہے ہیں. جیسے یہ کم ہوں گے تو ڈیفینیٹلی یہ مارکیٹ میں پیسہ آئے گا. لیکن میں شہباز شریف صاحب اور ان کے بھائی نواز شریف صاحب کی ہمیشہ یہ پالیسی رہی ہے کہ یہ پیسہ بزنس کمیونٹی میں جا کے لگے, بزنس میں لگے, نہ کہ پراپرٹی میں لگے. تو ان کی بھی واپس یہ کوشش ہونی چاہیے کہ اس کو بزنس میں دیکھیں جی. جب بزنس پھیلے گا تو جو بھی بندہ بزنس اوپن کرے گا وہ اپنے آپ کو سیلف امپلائمنٹ تو کر جائے گا, لیکن اپنے ساتھ کتنی زیادہ امپلائمنٹ کو وہ امپلائمنٹ کو کرتا چلا جائے گا. اور یہ یاد رکھیں, جتنے بھی بزنس مین ہیں وہ کولیجن پارٹنر ہوتے ہیں قائم مقام گورنمنٹ کے, جو بھی گورنمنٹ ہو اس کے کولیجن پارٹنر ہوتے ہیں. جب اپنے کولیجن پارٹنر کو اپنا راز کر کے بٹھا دیں تو آپ کہاں سے امپلائمنٹ پیدا کریں گے اور کہاں سے آپ سوشلائزیشن ہوگی, کہاں پہ لوگوں میں خوش آئند اسٹیپ نہیں اٹھے گا. تو لہٰذا میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارا KPK میں جو مائیگریشن شروع ہے, جو انٹیلیجنٹ لوگ تھے, ویل کوالیفائڈ لوگ تھے, کیپٹل والے لوگ تھے, جن کے پاس سرمایہ تھا, وہ پہلے پاکستان کو چھوڑ کے چلا گیا. جو KPK کو نہیں چھوڑ سکا, پاکستان سے باہر نہیں جا سکا, وہ KPK کو چھوڑ کے ادر پروونس میں چلا گیا. یہ قوم کو آپ لوگ کافی تذبذب کا شکار رہا ہے. کافی جو کچھ یہاں پہ ہونا چاہیے تھا, جتنی پروموشن ہونی چاہیے تھی اتنی پروموشن نہیں ملی, بلکہ اتنی پروجیکشن ہی نہیں مل سکی. کیوں؟ جب آپ پروجیکشن ادر پروونس میں واضح طور پہ آپ کو نظر آئے گا کہ میرا جان و مال دونوں محفوظ ہیں, تو آپ یہاں کیوں رہیں گے؟ یہاں پہ نہ آپ کی جان محفوظ ہے نہ آپ کا مال محفوظ ہے. اپنے جان و مال کو محفوظ کرنے کے لیے اس دفعہ میں آپ کے دوبارہ بنوں گا PTV چینل کے توسط سے اپنے پرائم منسٹر صاحب کو کہ آپ فلوئنٹلی وزٹ KPK کا کریں, KPK کے بزنس کمیونٹی کو اپنے ساتھ انوالو کریں, ان سے میٹنگز کریں, ان کو آپ ٹائم دیں, تو ہو سکتا ہے کہ لوگوں میں کہیں ٹھہراؤ آ جائے. جی, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں عبدالجلیل جان صاحب, سینئر نائب صدر ہیں سرحد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری پشاور کے. عبدالجلیل جان صاحب, سب سے پہلے بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے 22% سے 13%, بزنس مین کی حیثیت سے کیسے دیکھ رہے ہیں اسے آپ؟ بحیثیت ایک تاجر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 4-5 سالوں میں اور 10 سالوں میں جو پوزیشن پاکستان کی رہی ہے اس پر میاں نواز شریف صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت نے جو اقدامات اٹھائے ہیں تاجروں کے حوالے سے, جو اس حوالے سے ریلیف دیا ہے, وہ قابل تحسین ہے. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو آہستہ آہستہ مزید کم کیا جائے تاکہ کاروباری طبقہ اس سے فائدہ اٹھا سکے. اور ہم بحیثیت ایک مسلمان ہم یہ بھی مطالبہ کریں گے کہ جو وعدہ ہوا ہے 26ویں ترمیم میں بلا سود بینکاری نظام کا, اس کو بھی جتنا جلدی ممکن ہو سکے اس کا کرے. یہ بھی کریڈٹ شہباز شریف حکومت کو ہی جاتا ہے کہ اگر بلا سود بینکاری نظام اس ملک پر رائج ہو جائے تو یہ بھی شہباز شریف صاحب کے ایک کارنامہ سمجھیں گے ہم. تو اس میں فائدہ یہ ہوگا کہ لوگ کاروبار کی طرف متوجہ ہوں گے, لوگ انڈسٹریز کی طرف متوجہ ہوں گے. تو اس وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک اچھا اقدام ہے. ہمارے ہاں مختلف سیکٹر ہیں, ہنی کا سیکٹر ہے, ہینڈ میڈ کرافٹ اس کا کارپیٹ کا سیکٹر ہے, فرنیچر کا سیکٹر ہے, مینس کا سیکٹر ہے اور جیمز کا سیکٹر ہے. ان کاروبار کو فروغ دینے کے لیے میری ایک تجویز یہ ہے کہ جو ٹیکس لگ رہے ہیں اس کو ذرا روکا جائے. ابھی ہماری صوبائی حکومت نے 2% سیس لگایا اور ہماری تجارت جو ہے افغانستان اور پاکستان کی تجارت ٹھپ ہو چکی ہے. ایک باہمی تجارت ہوتی ہے اور ایک ٹرانزٹ تجارت ہوتی ہے. دونوں اس وقت دونوں ممالک جو ہیں اس سے سفر ہیں اور دونوں ممالک کے تاجر جو ہیں پریشان ہیں. ہم نے سرحد چیمبر آف کامرس نے پروونشنل گورنمنٹ کو اور منسٹر فائنانس کو یہاں بلایا بھی تھا اور انہوں نے ہم سے وعدہ کیا کہ اس ٹیکس کو ہم ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیگر صوبوں میں یہ ٹیکس نہیں ہے, یہاں صوبہ خیبر پختونخوا میں بہت بڑا اسکوپ پڑا ہے. یہاں پہ ہم اگر ان سیکٹر کو ہم
उजागर करें, इनके लिए सरपरस्ती करें, इनको ज़रा रिलीफ दें, तो ये सारे सेक्टर जो है सुबह खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को ना बल्कि दुनिया के जितने भी ताजर हैं वो यहाँ दौड़ कर आएंगे। जब पीडीएम की गवर्नमेंट में शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त डिफ़ॉल्ट की बातें हो रही थी, लेकिन उनकी एफर्ट्स की वजह से ना सिर्फ मुल्क डिफ़ॉल्ट होने से बचा बल्कि अब मैशियत भी मजबूत हो रही है। देखिए, बिजनेसमैन कारोबार की तरफ देखते हैं अपने और प्राइम मिनिस्टर के विज़न की तरफ देखते हैं, क्योंकि ये लोग ख़ुद बिजनेसमैन हैं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ये ख़ुद बिजनेसमैन हैं, तो इनकी अव्वलीन तरजीह होती है वो बिज़नेस को फ़रोग़ देने की होती है, तो वो उस पर अमल पैरा है। और आज तक जो तब्दीलियाँ जो आई हैं ये इनके विज़न की वजह से आई हैं ना। अगर दूसरा कोई होता शायद इसको काबू ना कर सकता। तो इसका एतराफ़ तो अपोजिशन भी कर रही है कि मियां शहबाज शरीफ के दौर हुकूमत में कारोबार को ज़रा वसअत मिली है। कारोबार पे जो तंगियाँ थी या जो मुश्किलात थी वो आस्ता आस्ता, एकदम तो कोई भी नहीं कर सकता। ये आप भी समझते हैं, हम भी समझते हैं। बहसीत प्राइम मिनिस्टर इन्होंने जो इक़दाम उठाए हैं, हम समझते हैं कि कारोबारी तबका इसको तहसीन की निगाह से देखता है। जी, इस वक्त हमें ज्वाइन किया है शाहिद हुसैन ने, जो कि बिजनेसमैन है। शाहिद साहब, कैसे देख रहे हैं इंटरेस्ट रेट जब कम होता है तो ये पैसे ऑब्वियसली लोग बैंकों से निकालते हैं, फिर अपने कारोबार में इन्वेस्ट करते हैं, किस तरीके से देख रहे हैं, क्या असरात मुरतब होंगे अब? सबसे पहले ये है कि हम कई सालों से पूरी मुल्क की बिज़नेस कम्युनिटी यही चीख रही थी और बिज़नेस का जो जनाजा निकाला गया था तो वो यही था कि इंटरेस्ट रेट बहुत बढ़ गया था। लोग कारोबार की बजाय अपने पैसे बैंकों में रखते थे, सूद लेते थे। सिंपल सी जो बात है, जितना इंटरेस्ट रेट कम होगा उतना ही ये लोग अपने पैसे को बिज़नेस में लाएंगे और ये पैसा बिज़नेस में सर्कुलेट होगा और ये आम तबका जो है और निचले तबके तक इसके फ़वाइद जो है वो मिलेंगे। मुल्क की इकॉनमी के लिए भी बेहतर है और सबसे ज़्यादा इसमें जो बेहतरी आएगी तो वो बिज़नेस सेक्टर में आएगी। जब ये पैसा बिज़नेस में होगा, मैन्युफैक्चरिंग में आएगा, ट्रेड में आएगा, शॉप में आएगा, मॉल में आएगा, तो ज़ाहिरी बात है बिज़नेस बढ़ेगा, सेक्टर बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर इज़्ज़त माब शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नाहियान से मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज रहीम यार खान में मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नाहियान से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने इक़्तिसादी, सियासी और सक़ाफ़ती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए मुश्तरका अज़्म का इज़हार किया। उन्होंने इक़्तिसादी ताउन, इलाक़ाई इस्तेहकाम, मौसमियाती तब्दीली और आलमी सतह पर बाहिमी मफादात के फ़रोग़ समेत मुतादिद उमूर पर तबादला ख्याल किया। नाज़रीन, अहम खबर, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज रहीम यार खान में मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर इज़्ज़त माब शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नाहियान से मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने इक़्तिसादी, सियासी और सक़ाफ़ती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए मुश्तरका अज़्म का इज़हार किया। उन्होंने इक़्तिसादी ताउन, इलाक़ाई इस्तेहकाम, मौसमियाती तब्दीली और आलमी सतह पर बाहिमी मफादात के फ़रोग़ समेत मुतादिद उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की तरक्की के सफ़र में मुत्तहिदा अरब अमारात के अहम किरदार की तारीफ़ की। उन्होंने काबिल तजदीद तवानाई, टेक्नोलॉजी, बुनियादी ढांचे की तामीर और तजदीद, नौजवानों में सलाहियतों और पेशा वराना तरबियत के फ़रोग़ और तिजारत जैसे शोबों में ताउन को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म पर जोर दिया है। नाज़रीन, इज़्ज़त माब शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नाहियान ने पाकिस्तान के साथ कानकुनी, मादनियात और ज़राअत के शोबों में ताउन में मुत्तहिदा अरब अमारात की गहरी दिलचस्पी को उजागर किया। उन्होंने पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम करने के लिए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुतहर्रिक क़यादत की तारीफ़ की और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इस नई इक़्तिसादी क़ुव्वत ने दो तरफ़ा सरमायाकारी और ताउन में इजाफ़े के इम्कानात पैदा किए हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज रहीम यार खान में मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर इज़्ज़त माब शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नाहियान से मुलाकात की है और मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने इक़्तिसादी, सियासी और सक़ाफ़ती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए मुश्तरका अज़्म का इज़हार किया है। नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर ने पाकिस्तान के साथ अपनी देरीना शराकत दारी को बढ़ाने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात के अज़्म का इयादा किया है और अवाम से अवाम के रवाबित और मुश्तरका खुशहाली की अहमियत पर
زور دیا ہے، جبکہ میٹنگ کا اختتام دونوں ممالک کے روشن مستقبل کو یقینی بنانے کے لیے خصوصی طور پر ترجیحی شعبوں میں وسیع تر تعاون کو فروغ دینے کے مشترکہ عزم کے ساتھ ہوا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مشکل وقت میں خاص طور پر اقتصادی تعاون کے ضمن میں متحدہ عرب امارات کی غیر متزلزل حمایت پر شیخ زید بن ناہیان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ناظرین، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ درست ہر وقت بر وقت۔ سینٹر چائنا ونڈو میں چلانے کا ایک موقع ملا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر سی پیک کو ہم آگے لے کر جاتے ہیں اور چین جو کہ ہمارا برادر ہمسایہ ملک ہے وہ ہمارے ساتھ اپنی امداد کا سلسلہ جاری رکھتا ہے، تو پاکستان کی معاشی اور اقتصادی صورتحال بہت حد تک اچھی ہو سکتی ہے، اور نہ صرف یہ کہ خیبر پختونخوا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں خوشحالی اور ترقی کا ایک نیا دور جو ہے وہ شروع ہو سکتا ہے۔ تو مختصراً میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کی معاشی حالت اب بہتری کی جانب گامزن ہے۔ ہمیں یہ توقع رکھنی چاہیے، ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان معاشی طور پہ بہت بہتری کی جانب جائے گا۔ ملک صاحب، انٹرسٹ ریٹ بڑا میٹر کرتا ہے، وہ 22% تھا اور اب 13% پر آ گیا، اس کو کیسے دیکھیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کا یہ بڑا خوش آئند اقدام ہے کہ اس میں بڑی حد تک کمی کر دی گئی ہے، اور میں سن رہا تھا ہمارے وفاقی وزیر خزانہ نے یہ بھی کہا کہ آنے والے چند دنوں میں شرح سود جو ہے وہ سنگل ڈیجٹ میں آ جائے گی، تو یقینی طور پہ اس کے بڑے حوصلہ افزا نتائج سامنے آئیں گے۔ پاکستان میں سرمایہ کاری ہوگی، اور جو ہمارے مقامی سرمایہ کار ہیں وہ بھی اب قرضے لے کر اپنے جو انڈسٹری ہے اس کو بحال کریں گے اور نئے کارخانے اور فیکٹریاں لگائیں گے۔ سینئر جرنلسٹ خالد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خالد خان صاحب، آپ کی بھی ایک بڑی گہری نظر ہے، پولیٹیکل اور اکنامیکل سچویشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، جب بھی پاکستان مسلم لیگ نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ جب بھی آتی ہے تو PMLN جو ہے سمپلی یہ ایک علامت ہے ترقی اور پراگرس اور اکنامک گروتھ کی، اور اگر ان کی حکومت کی تسلسل رہتی تو ایشین ٹائگر بننے کا جو ہمارا خواب تھا وہ ایکچولائز ہوتا، لیکن پولیٹیکل انریسٹ کی وجہ سے تبدیلیاں آئی۔ اب گزشتہ ادوار میں ہماری اکانومی بہت نیچے گئی تھی، لیکن اب بہت سارے اکنامک انڈیکیٹر جو ہیں وہ ایک آپٹیمزم کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، چیزیں بہت بہتر ہو رہی ہے، اور اس کی سب سے ایک بڑی مثال انٹرسٹ ریٹ میں جو کمی ہوئی ہے اس کے دو ڈائریکٹ بینیفٹس آ رہے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ انویسٹرز کو اٹریکشن ہوگی، مزید انویسٹمنٹ آئے گی، اور دوسری بات یہ ہے کہ عام پاکستانیوں کے لیے مہنگائی کی شرح میں اس تناسب میں بہت زیادہ ایک واضح کمی آ رہی ہے، تو ہم آپٹیمسٹک ہیں۔ اور اسپیشلی انہوں نے ایک اور سلسلہ بھی کیا ہے کہ جو آسٹریسٹی ڈرائیو ان کی ہیں، جو بچت کی ان کی اسکیمیں ہیں، جو ڈاؤن سائزنگ کر رہے ہیں یا رائٹ سائزنگ اس کو کہہ لیجیے گا، یہ بہت اہم بات ہے۔ ہاں، ایک ایشو ہے کہ جب آپ قرضہ لیتے ہیں تو آپ کو IMF ورلڈ بینک اور ان کے کنڈیشنز کو ماننا پڑتا ہے، تو کچھ سختی ہوئی ہے، لیکن اس سختی عوام پہ آئی ہے تو بہتری کے لیے آئی ہے، کیونکہ اس سختی نے ہماری گورنمنٹ کو ریفارمز پہ مجبور کیا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ دن دور نہیں کہ ہم اکنامک کرائسس سے نکل جائیں۔ ہمارا جو شرح سود ہے اس پہ کمی سے یہ ہے کہ جتنے بھی یہاں پہ بزنس مین ہے یا صنعت کار ہے تو وہ بھی اس میں مزید مطلب اپنے کاموں میں اضافہ کریں گے، تو اس طرح عوام کو روزگار بھی ملے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پہ شرح سود کم ہو تو وہاں سے لوگ آتے ہیں کام کے لیے، تو یہ اب شرح سود زیادہ ہوگا تو یہاں پہ نہ کوئی بزنس مین آئے گا نہ کوئی کام کرے گا، تو بہتر ہے انشاءاللہ۔ حالات سخت ہے، کچھ سخت فیصلے کرنے پڑتے کیونکہ IMF کے پاس جانا پڑتا ہے، لیکن انشاءاللہ اگر گورنمنٹ اسی تواتر کے ساتھ کام کرتی رہے گی تو انشاءاللہ یہ مسئلے حل ہو جائیں گے۔ مہنگائی کی شرح سنگل ڈیجٹ پر آنا، 5% سے بھی کم پر آ جانا یقیناً حکومت کی ایک بڑی کامیابی ہے، اور اسی حوالے سے ہم پشاور کے لوگوں سے بات کر رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے دیکھ رہی ہیں حکومتی اقدامات کو، پرائم منسٹر محمد شہباز شریف صاحب کی جو پالیسی ہیں انہیں؟ یہ پہلے بہت مشکلات تھا، لیکن ابھی جو ہے شکر الحمدللہ مشکلات ابھی بحال ہو گیا، اور ہم بہت زیادہ خوش ہیں اس کی حکومت سے، اور انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے، بہت زیادہ کام کر بھی رہے اور سارے لوگ دیکھ بھی رہے،
اور ہماری پشاور کی جتنی بھی عوام ہے، خاص طور فنکار کی جو کمیٹی ہے، یہ بہت زیادہ خوش ہے. ان کے لیے بہت زیادہ خدمات انہوں نے کی ہیں، کیونکہ ابھی ان کو پیسے ملے ہیں چیک. جو غریب بیمار تھے، لاچار تھے، ان کا علاج نہیں ہو رہا تھا، ان کو صحت کارڈ دیا گیا آل پاکستان کا شہباز شریف نے. یہ بہت بڑی بات ہے. یہ پہلا قدم انہوں نے اٹھائے شہباز شریف نے، تو میں اپریشیٹ کرتی ہوں شہباز شریف کو. اور ہم سب جتنی بھی خیبر پختونخوا کے ہمارے فنکار ہیں سب اپریشیٹ کرتے ہیں. تو ہم بہت زیادہ خوش ہیں اس سے. ہمیں جوائن کیا پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما افشا حسین ایڈوکیٹ نے. افشا حسین صاحبہ، سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. ملک کی معاشی صورتحال آپ ابھی دیکھ رہی ہیں، وہ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ آپ کو بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اپنے پروگرام میں دعوت دی. اور جیسے آپ نے بات کی شہباز شریف صاحب کی، تو میرے خیال سے ان کی کارکردگی جو ہے وہ سب کے سامنے ہے. جس طرح اگر ہم دیکھیں جو پچھلا گورنمنٹ تھا ہمارا، ان سے جو ہے بہت سارے پرابلمز جو ہے وہ انہیرٹ ہو چکے تھے. جس طرح سے شہباز شریف صاحب نے سنبھالا ہے اور جس طرح سے گورنمنٹ کو مطلب ان حالات سے نکالا ہے، کیونکہ ہمارا جو ملک تھا اس ٹائم وہ سیاسی بحران کا شکار ہو چکا تھا، سٹیبلٹی نہیں تھی، انٹرنلی ایکسٹرنلی اتنے پرابلمز تھے. اس کو جو ہے فیس کرنا اور ملک کو نکالنا، آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ ملک آہستہ آہستہ سٹیبلٹی کی طرف جا رہے ہیں. ہماری جو ہے ترسیلات زر اگر ہم اس کی بات کریں تو 31 بلین ڈالرز جو ہے وہ یہاں پہ پاکستان میں ہمارے آ چکے ہیں صرف ایک ہی سال میں الحمدللہ سے. اسی طرح سے اگر ہم ٹیکس پہ بات کریں تو ٹیکس ریونیو ہے اس پہ انہوں نے ان پہ جو ہے اتنا شہباز شریف صاحب نے اتنا کام کیا ہے الحمدللہ سے. یہ ایک بہت بڑا جو ہے اچیومنٹ ہے. بانی پی ٹی آئی نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے جو ہماری اکنامکلی جو سٹیبلٹی ہے اس کی طرف ملک کو لے آئے ہیں. آپ وفاق میں دیکھیں ماشاءاللہ سے ان کی کارکردگی دیکھیں، اور ادھر ہمارا 11 سال سے ہم خوار ہو رہے ہیں. آپ آئے ہیں لاہور سے، آپ مجھے بتائیں کیا ادھر کیا آپ کو دکھ رہا ہے، کیا ایسے جو ہے بڑے بڑے پروجیکٹ ہو رہے ہیں یا کوئی کام ہو رہے ہیں؟ مجھے تو نہیں دکھ رہا. میں تو یہاں پہ رہ رہی ہوں، میرا یہاں پہ جو ہے رہن سہن ہے، یہیں پہ میں بڑی ہوئی ہوں. مجھے تو 11 سال سے کوئی ایسی اچیومنٹ نظر نہیں آ رہی ان کی. معیشت کو مضبوط کرنا سب سے بڑا چیلنج ہے، اور اسی حوالے سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی کاوشوں کی بدولت انٹرسٹ ریٹ 22% سے 13% پر آ گیا. کیا کہیں گی آپ؟ جو آپ انٹرسٹ کی بات کریں وہ تو الحمدللہ آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ لوگ کس طرح سے، کیونکہ انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے. جب کم ہوا ہے تو لوگ آگے آ رہے ہیں، لوگ انویسٹ بھی کر رہے ہیں اور امپورٹ بھی ہو رہا ہے، ایکسپورٹ بھی ہو رہا ہے، ماشاءاللہ سے سارا سب کچھ ہو رہا ہے نا. کیونکہ ہمارا ملک ابھی ہمیں دکھ رہا ہے کہ وہ ایک جو گریجولی سلولی ہے لیکن گریجولی چڑھ رہا ہے. آپ کیوں درنوں پہ ٹائم ویسٹ کر رہے ہو؟ آپ اپنے بھائی جو ابھی مصیبت میں ہے، جو تکلیف میں ہے، جو پاڑا چنار میں ہے، جو ٹھیک رہے، جو بچے فوت ہو رہے، آپ لوگوں کو اکٹھا کر کے لے کے جا رہے ہو. آپ ان کو ایڈ کیوں پرووائڈ نہیں کرتے؟ آپ ان کے پاس کیوں نہیں جاتے؟ ان لوگوں کو اکٹھا کر کے ادھر جاؤ. آپ اکٹھا کر کے اسلام آباد پہ چڑھائی کر رہے، اس پہ چڑھائی کر رہے، ادھر چڑھائی کر رہے. کیا چڑھائی کرنی ہے؟ اپنے لوگوں کو جو ہے آپ وہ کرو، ساتھ دو. مریم نواز صاحبہ نے اپنے لوگوں کے جو ہمدرد بنی ہوئی ہے، جو ان کو ضرورت ہے ان کے پاس پہنچتی ہے. سب سے پہلے جو ہے آپ دیکھیں، یہ تو اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں نا، آپ کسی بیمار کے پاس جاؤ، آپ کی ایک قدم پہ جو ہے آپ کو ثواب ملتا ہے. تو سب سے پہلے ہمارا جو ہے کے پی میں آپ دیکھیں نا کیا سہولت ہے. آپ جائے ذرا یہ ہمارے چیک کریں، جتنی یہ ہمارے گاؤں کی جتنی علاقے ہیں وہاں پہ فیسلٹیز دیکھیں کیا حالت ہے. چند روز قبل وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طاہر صاحب نے وائٹ پیپر جاری کیا خیبر پختونخوا کی حکومت کے حوالے سے کہ یہ کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے. اس پر کیا کہیں گے؟ بہت اچھا کیا ہے، کیونکہ یہی نعرے تھے جو یہ لوگ لگا رہے تھے. اب پروف ہو نا کہ کون کیا کر رہا ہے. آپ پروف تو ہو کہ کرپشن کرنے والے اب جب خود کرپشن کرتے ہیں تو ایسا ہی ہونا چاہیے. جو کرپشن کرتے تھے وہ آج خود کرپشن میں ڈوبے ہوئے ہیں. وہ کیا کرپشن کی بات کرتے تھے؟ ان کو بتائیں نا، ان سے پوچھے آپ جو پڑھے تھے کرپشن تو آپ کیوں کر رہے؟ آپ نے تو صوبہ سنبھالا ہوا ہے، آپ کے پاس تو ہے، یہاں آپ کی حکومت ہے. آپ پروف کریں نا اپنے صوبے کو، آپ اس کو ان کے مطلب اپنی صوبے کے گراف کو اوپر کریں. آپ نیچے کیوں لے کے جا رہے؟ آپ باجوڑ پہ بات کیوں نہیں کرتے؟ آپ پاڑا چنار پہ بات کیوں نہیں کرتے؟ کون گیا ہے وہاں پہ؟ باقی صوبے ہمارے فیسلٹیز کے لیے آ رہے. کتنی شرم کی بات ہے. ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہم ان کی مدد نہیں کر سکتے. پنجاب سے ہماری جو ہے مریم نواز صاحبہ ان کی ہیلپ کر رہی ہے، باقی صوبے ہماری ہیلپ کر رہے ہیں.
किधर है हमारे लोग? क्या उनका हक नहीं बनता कि वो अपने भाइयों का पूछे? जिन्होंने वोट दिया है उन्होंने आप पे एतमाद किया है, अब आप उनका जो है आप उनको कैसे छोड़ रहे इस हालत में? ये हमारी हालत है केपी की। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा अफशा हुसैन एडवोकेट हमारे साथ मौजूद थी। उन्होंने गुफ्तगू की। उनका कहना है कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामज़न है। ताहम खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से उनका कहना है कि यहाँ पर जो हुकूमत मौजूद है वो आवाम की फलाह बहबूद के लिए काम नहीं कर रही। आज के प्रोग्राम के लिए बस इतना ही। मुझे इजाज़त दे। देखते रहें पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त।